अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्दो सिपास है अल्लाह तबारक व तआला का, और दरूद है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि और उनकी आले पाक पर, लानत है उनके कातिलों पर। आज का दिन अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की बारगाह में आपको मुर्तबित होने का दोबारा शरफ़ नसीब हुआ। इस शरफ़ का शुक्रिया आप हमेशा ही करते हैं कि आप हुसैनी हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चाहने वाले हैं। इस चाहत को अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से मुर्तबित करने के लिए करबलाए मौला की तरफ रुख करके खड़े हो जाइए। सीने पर हाथ रख के आइए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की ज़ियारत पढ़ते हैं। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दिल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, वअलल अरवाहिल्लती हल्लत बिफिनाइक, अलैका मिन्नी सलामुल्लाह, अबदम मा बक़ीतु व बक़ियल लैलु वन्नहार, वला जअलहु अल्लाहु आखिरल अहदि मिन्नी लिज़ियारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। या लैतना कुन्ना माकुम फनफूज़ा फौज़न अज़ीमा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या मौला या अबल फज़लिल अब्बास, यब्ना अमीरिल मोमिनीन वब्ना सय्यदिल वसीयीन, अल मुतीउ लिल्लाहि व लिरसूलिहि व लिअमीरिल मोमिनीन वल हसन वल हुसैन। अस्सलामु अलैका या क़मरल अशीरा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबलाए मौला में खुशामदीद। आपकी खिदमत के लिए हम रोज़ाना आपके घरों में आपके मेहमान होते हैं। आप इजाज़त देते हैं कि हम करबलाए मौला से आपसे मुखातिब हों, और करबलाए मौला से आप लोगों को वैसे ही लगाव है। और आजकल के दिन जो चल रहे हैं, शव्वाल के दिन हैं, 14 शव्वाल जनाब अब्दुल अज़ीम हसनी की शहादत का दिन है। 15 शव्वाल, जिस तरीके से पाकिस्तान में आज 15 शव्वाल है, कुछ और ममालिक में भी 15 शव्वाल होगी, वहाँ पर इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन मनाया जाता है। और दूसरा जनाब हमज़ा अम्मे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि भी 15 शव्वाल को शहादत हुई थी उनकी, जिसकी वजह से ये दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि के लिए ख़ास अहमियत का हामिल और हमारे लिए
लाजिम है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तासी करते हुए, उनकी पैरवी करते हुए हम 15 शवाल को जनाब हमज़ा अलैहिस्सलाम की याद को ताज़ा करें और जनाब हमज़ा की फ़िदाकारियों को याद करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे जानशीन मासूम इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अगर जनाब हमज़ा शहीद ना होते तो किसी दूसरे की जुर्रत ना थी कि अहले बैत अलैहिस्सलाम के हक़ को गसब कर सकता। जनाब हमज़ा एक साहिब जाहो जलाल व हशमत ज़ात का नाम है, जिनका वजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मौला अली अलैहिस्सलाम से पहले एक बहुत बड़े मुहामी और हिमायत करने वाले की हैसियत से रहा है। नोहा खान मोहम्मद हुसैन जैदी साहब कराची से, अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। जैदी साहब मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं? अस्सलाम वालेकुम या अली मदद किबला। मोहम्मद हुसैन जैदी साहब हमारे से मुर्तबित हैं। अस्सलामु अलैकुम। या अली मदद किबला। वालेकुम अस्सलाम, मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। सलामत रहिए। जिस तरीके से आप जानते हैं कि करबला मोहल्ला में आप लाइव प्रोग्राम में शरीक हैं और मैं आपको करबला मोहल्ला में अपने प्रोग्राम ये करबला है में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चैनल 4 की तरफ से खुशामदीद कहता हूँ। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम से हमारे महफिल को मुज़य्यन फरमाइए। जज़ाकल्लाह किबला, जज़ाकल्लाह। मैं सबसे पहले आपका और आपकी पूरी टीम का तहे दिल से ममनून मुतशक्किर हूँ कि आपने मुझे रुजू किया और इमाम की बारगाह में सलाम पेश करता हूँ किबला। बिस्मिल्लाह। और मौला की बारगाह में चंद अशआर समातो कर रहा हूँ। बार दिगर नारे सलावत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन सल्ली अला मुहम्मदिन व चंद अशआर करबला की बारगाह के लिए। माशाअल्लाह। दिल सदाएं दे रहा है लबों पर ये दुआ, हर बरस जाना है मौला मुझे करबो बला। दिल सदाएं दे रहा है लबों पर ये दुआ, हर बरस जाना है मौला मुझे करबो बला। और क्यों फकत एक बार जाने का कहूँ मैं आपसे, उम्र भर जाता रहूं फिर भी तड़प बाकी रहे। करबला एक बार जाकर दिल नहीं भर पाएगा, हर बरस जाना है मौला मुझे करबो बला। कुछ के अखीर से निकल कितना बिस्मिल्लाह। है मेरी आँखों ने देखा जो गया करबो बला, लौट गए जवार जब वो करबला से आ गया। आँख में आंसू भरे थे थी लबों पर ये सदा, हर बरस जाना है मौला अब मुझे करबो बला। और दिल में इश्क करबला आँख में आंसू लिए, अरबई पर जो नजफ से करबला पैदल चले, हर कदम हर एक ज़ाहिर बस यही कहता रहा,
ہر برس جانا ہے مولا واہ واہ اب واہ، مجھے کرب و بلا. سبحان اللہ. اے محمد تھی عجب سی کیفیت چھائی ہوئی، واہ کربلا جانے کی حسرت بڑھ گئی کچھ اور بھی، آنکھ میں آنسو لیے زی شان نے جب یہ کہا، ہر برس جانا ہے مولا اب مجھے کرب و بلا. اور اسی کے ساتھ قبلہ آج کی مناسبت سے امام جعفر صادق علیہ السلام کو پرسہ دیتے ہوئے میں چند اشعار مصائب کی پیش کر رہا ہوں. بسم اللہ. جلدی جلدی. کوئی جلدی کی ضرورت نہیں، گھر آپ کے پاس وقت کھلا ہے. جلایا گیا ہے جعفر کا، اللہ. ہے گھر جلایا گیا ہے جعفر کا، جیسے زہرا جیسے زہرا جیسے زہرا جلایا تھا، اللہ. گھر جلا گیا ہے جعفر کا. اور یہ یتیمی کی شب ہے کاظم کی، یہ یتیمی کی شب ہے کاظم کی، پھر سے زہرا ہے آج محو بکا، گھر جلایا گیا ہے جعفر کا. ہائے مولا امام صادق کو، ہائے مولا امام صادق کو، زہر دے کر زہر دے کر زہر دے کر شہید کر ڈالا، گھر جلایا گیا. اور کیوں گرفتار کون کرتا ہے، یوں گرفتار کون کرتا ہے، کیوں مسلح سے گھسیٹا گیا، گھر جلایا گیا ہے جعفر کا. اور کیسے اختر بیان ہو منظر، کیسے اختر بیان ہو وہ منظر، ابن باقر ابن باقر ابن باقر کا جب جنازہ اٹھا، گھر جلایا گیا ہے جعفر کا، ہے گھر جلایا گیا ہے جعفر کا، کہ جیسے زہرا جیسے زہرا جیسے زہرا کا در جلایا تھا، گھر جلایا گیا ہے جعفر کا. بارد کا نعرہ صلوات. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم. سلامت رہیے، آباد رہیے، شاد رہیے. مولا کا آپ نے ذکر فرمایا، مولا آپ کو ہمیشہ اپنے ذاکرین میں رکھیں، دنیا و آخرت میں آپ اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کرتے رہیں. بڑی شان ہے ذکر کرنے والے کی، ذکر کا بڑا مقام ہے، یہ اپنے مذکور کو بہت بلند مقام عطا فرماتا ہے. خداوند متعال آپ کو دنیا و آخرت میں قرب و مودت اہل بیت علیہ السلام کی بلندی عطا فرمائے. سدا آباد رہیں. بہت شکریہ آپ نے شرکت فرمائی اور میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں. آئندہ بھی انشاءاللہ مختلف پروگرامز میں آپ کے ساتھ ہیں. سلامت رہیے. امام جعفر صادق علیہ السلام کے گھر کو آگ لگائی گئی.
भाई ने बहुत अच्छे अंदाज में बयान फरमाया। तो इसमें उसूल काफ़ी जिल्द अव्वल बाब हुज्जत के अंदर भी ये हदीस पाई जाती है कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के घर में मंसूर दवानिकी ने आग भी लगवा दी थी। और ये आग लगाने का मरहला पहली बार नहीं हुआ है अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के घर में, यानी आतिश ज़दगी जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के घर में, इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के घर में, इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम के घर में, और इसी तरीके से ये सिलसिला मुख्तलिफ़ अदवार में बनु हाशिम के घरों में आग लगाने का जारी रहा। और ये आग लगाना शायद इन दुश्मनों की पुरानी आदत है, जिसकी वजह से ये जहाँ पे भी चाहते हैं आग लगा देते हैं। और ये आतिश ज़दगी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में भी की गई, जिसके नतीजे में आज भी आप आएँ तो यहाँ पे मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम के गुंबद के वो टोटे जिनमें सद्दाम मलऊन ने बम मारा था, वो आज भी यहाँ पर म्यूज़ियम में रखे हुए हैं, जिसके ज़रिए से सद्दाम मलऊन ने अपनी जारहियत को फ़रोग़ देने के लिए यहाँ पे मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के हरम में बम मारा था। शायर अहले बैत अलैहिमुस्सलाम बहादुर अली मीसम साहब, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। मौलाली मदद। सलामत रहिए। करबलाए मौला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चैनल 4 आपको खुशामदीद कहता है। सलामत रहिए। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिमुस्सलाम से हमारी महफ़िल को नूरानी फरमाइए। हेलो जी, मैं आपकी आवाज़ सुन रहा हूँ। हेलो। मौला का ज़िक्र शुरू कीजिए। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम हम्दो सना उस अल्लाह के लिए कि जिसके कुदरत निज़ाम। तमाम दरूद सलाम मोहम्मद और आले मोहम्मद भी है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहल्ला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को सलाम है। अस्सलाम वालेकुम या अबा अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलाम। और उसके बाद तमाम मोमिनीन जो सुना मेरी आवाज़ समात फरमान, उन सबको अस्सलाम वालेकुम या अली मदद। वालेकुम अस्सलाम मौला अली और मैं मदद। बहुत ही शुक्रगुजार हूँ उसे इमाम हुसैन चैनल 4 चैनल का कि जिन्होंने मुझे ये मौका दिया और इमाम की बारगाह में नजराना की पेश करने का। सलामत बिल्कुल रहिए। मुख्तसर, ज़्यादा आपका वक्त नहीं लूँगा। इजाज़त है किबला। बिस्मिल्लाह कीजिए। 4 मिसरे मौला ने जो अता किए हैं वो आपकी नजर समातों की नजर है। बिस्मिल्लाह इनायत हो। इससे पहले मेरा एक भाई है सरदार अली हॉस्पिटल अलकरफी में, तो उसके भी कुछ शादी के बीच में रुकावटें आ रही हैं। दुआ करें परवरदिगार उसकी शादी को रुकावटें ख़त्म करें। और उसके वालिद बीमार हैं और मेरी वालदा बीमार है, इन्हें शिफा अता करें। मौला आपके पूरे फैमिली को महफूज रखें और शिफा अता हो। यूं लगे हैं सरवर के दोष पर, शब्बीर यूं लगे हैं सरवर के दोष पर, वाह। रखा हो जैसे कुरान पैगंबर के दोष पर। वाह वाह वाह। शब्बीर यूं लगे हैं सरवर के दोष पर, रखा हो जैसे कुरान पैगंबर के दोष पर। सुभान अल्लाह। अरफा है ऐसे अर्श की नगरी में लाइला, वाह वाह। अरफा है ऐसे अर्श की नगरी में लाइला, सुभान अल्लाह। दीने खुदा हो जैसे 72 के दोष पर। वाह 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 वाह। दीने खुदा हो जैसे 72 के दोष पर। और के हाल ही के लिखे हैं तागूती ताकतों को लोगों मिटाएंगे, वाह। तागूती ताकतों को लोगों मिटाएंगे, हम हैं हुसैनी सारी दुनिया को बताएंगे। वाह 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 वाह। तागूती ताकतों को लोगों मिटाएंगे, हम हैं हुसैनी
सारी दुनिया को बताएंगे सुभान अल्लाह, और जिक्र हुसैन का जो भी करते हैं सौदा, अल्लाह अकबर, जिक्र हुसैन का जो भी करते हैं सौदा, वो फातिमा को अपना क्या मुंह दिखाएंगे। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, वो फातिमा को अपना क्या मुंह दिखाएंगे। और ये मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब सलामत फिरोज सलामत साहब के लिखे में मिस्र में आपके नजर पेश कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह, कि उम्र गुजरी है तेरी जलालत में, अल्लाह अकबर, उम्र गुजरी है तेरी जलालत में, यानी शब्बीर की अदावत में। अल्लाह अकबर, वाह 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 वाह, मेहरबानी साईं। उम्र गुजरी है तेरी जलालत में, यानी शब्बीर की अदावत में, और गौर से देख तू जरिए हुसैन, सुभान अल्लाह, गौर से देख तू जरिए हुसैन, खुल्द मसरूफ है जियारत में। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, खुल्द मसरूफ है जियारत में, और इल्म के दर से दुश्मनी करके, सुभान अल्लाह, इल्म के दर से दुश्मनी करके क्या कसर रह गई जहालत में। वाह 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 वाह, बस किबला आखिरी फजाइल के चंद अशार हैं जो मैंने मौला ने मुझे अता किए, और बिस्मिल्लाह, जनाब बीबी सैयदा की शान में मैंने लिखे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की वालिदा की शान में। बिस्मिल्लाह, और उसका मतलब आपकी समातों की नजर है, तवज्जो है। इनायत हो, बिस्मिल्लाह, बतलाऊं किस तरह तुम्हें रुतबा बतूल का, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह, बतलाऊं किस तरह तुम्हें रुतबा बतूल का, सुभान अल्लाह, अर्शे बरी तलक है चर्चा बतूल का। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अर्शे बरी तलक है चर्चा बतूल का, सुभान अल्लाह, बतलाऊं किस तरह तुम्हें रुतबा बतूल का, सुभान अल्लाह, अर्शे बरी तलक है चर्चा बतूल का। सुभान अल्लाह, किबला मिसरे पे तवज्जो कीजिएगा। बिस्मिल्लाह, हेलो जी मैं सुन रहा हूँ मेरा भाई, बिस्मिल्लाह कीजिए। जी जी। बतलाऊं किस तरह तुम्हें रुतबा बतूल का, अर्शे बरी तलक है चर्चा बतूल का, सुभान अल्लाह, और सारे नबी फरिश्ते वाह खुशियां लगे मनाने, वाह, सारे नबी फरिश्ते खुशियां लगे मनाने, वाह वाह, मौला अली बने जब, सारे नबी फरिश्ते खुशियां लगे मनाने, मौला अली बने जब दूल्हा बतूल का। वाह वाह वाह, और काटी से जरा समाज कीजिएगा बिस्मिल्लाह, कि सरदार मलाइक भी वाह पहचान ना सके, वाह वाह वाह, सरदार मलाइक भी पहचान ना सके, सुभान अल्लाह, चादर तले जो देखा कुनबा बतूल का। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बड़ी मेहरबानी नवाजिश। चादर तले जो देखा कुनबा बतूल का, सुभान अल्लाह, और ये दुनिया वाले क्या हैं अल्लाह, वो अर्श वाले भी, वाह वाह, सुभान अल्लाह, ये दुनिया वाले क्या हैं वो अर्श वाले भी, सुभान अल्लाह, दोनों ही पा रहे हैं सदका बतूल का। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, दोनों ही पा रहे हैं सदका बतूल का। सुभान अल्लाह, और मिसरे पे जरा तवज्जो कीजिए किबला, बिस्मिल्लाह, कि होंगी रसूल की और भी बेटियां मगर, वाह होंगी रसूल की और भी बेटियां मगर, वाह, कुरान पढ़ रहा है
قصیدہ بطول کا. واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ قرآن پڑھ رہا ہے قصیدہ بطول کا، سبحان اللہ، اور اس کو خدا وہیں پہ واہ دے گا سزا یقیناً. سبحان اللہ سبحان اللہ اس کو خدا وہیں پہ دے گا سزا یقیناً. سبحان اللہ، دشمن ہو کہیں چاہے سویا بطول کا. واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، جیتے رہو. دشمن ہو کہیں چاہے سویا بطول کا، سبحان اللہ، اور ہوتا ہے جس جگہ پہ ذکر حسین لوگوں. واہ سبحان اللہ، ہوتا ہے جس جگہ پہ ذکر حسین لوگوں. سبحان اللہ ہوتا ہے اس جگہ پہ آنا بطول کا. سبحان اللہ سبحان اللہ، ہوتا ہے اس جگہ پہ آنا بطول کا. اور مقطع سے پہلے آخری مصرع بسم اللہ آپ کی سماعتوں کے نظر. بسم اور اللہ، دیکھیے گا کہ ابھی 8 شوال گزری ہے، اس نسبت سے بھی ہے سبحان کہ اللہ، مہدی سے کہہ رہا ہے بقیہ کا اندھیرا. اللہ اکبر، مہدی سے کہہ رہا ہے بقیہ کا اندھیرا. اللہ اکبر، روشن کرو گے کب تم روزہ بطول کا. واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، روشن کرو گے کب تم روزہ بطول کا. بس مقطع کی زحمت بسم اللہ، کہ آل نبی سے تجھ کو میسم ملا یہ تحفہ. واہ سبحان اللہ، آل نبی سے تجھ کو میسم ملا یہ تحفہ. سبحان اللہ، محفل میں جو بیاں ہے قصیدہ بطول کا. واہ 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 واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، بتلاؤں کس طرح تمہیں رتبہ بطول کا. بس قبلہ مصائب کے لیے صرف اور صرف ایک نوحے کے چند مصرے ہیں. بسم اللہ، اور یہ مکمل مصائب نہیں پڑھ رہا، صرف اشعار کے اندر مصائب پڑھ رہا ہوں. بسم اللہ، بس 10 محرم ہے اور امام حسین علیہ السلام کے ہاتھوں میں شہزادے علی اصغر کا لاشا ہے. اللہ اکبر، اور امام حسین علیہ السلام شہزادے کا لاشا لیے کر 7 مرتبہ آگے بڑھے ہیں، 7 مرتبہ پیچھے ہٹے ہیں. اللہ اکبر، بس یہاں سے جو مولا نے عطا کیے وہ آپ کی سماعتوں کی نظر ہے. بسم اللہ، شے سوچتے ہیں لے کر لاشا علی اصغر کا. اللہ، شے سوچتے ہیں لے کر لاشا علی اصغر کا. دیکھے گی کیسے مادر لاشا علی اصغر کا. دیکھے گی کیسے مادر لاشا علی اصغر کا. قرآن کی طرح ہی شبیر نے ہے رکھا. قرآن کی طرح ہی شبیر نے ہے رکھا. سینے سے یوں لگا کر لاشا علی اصغر کا. ایک جا رباب ہے اور ایک جا کھڑی سکینہ. ایک جا رباب ہے اور ایک جا کھڑی سکینہ. لے جاؤں اب کہاں پر لاشا علی اصغر کا. لے جاؤں اب کہاں پر لاشا علی اصغر کا. امام سوچتے ہیں کہ پامال یہ کریں گے مقتل میں بعد میرے. پامال یہ کریں گے مقتل میں بعد میرے. ڈھونڈیں گے جب ستمگر لاشا علی اصغر کا. ڈھونڈیں گے جب ستمگر لاشا علی اصغر کا. نازک گلے پہ پہلے تیر ستم چلایا. اللہ، نازک گلے پہ پہلے اللہ، تیر ستم چلایا. اب وہ کریں گے بے سر لاشا علی اصغر کا. اللہ اکبر، اب وہ کریں گے بے سر لاشا علی اصغر کا. اللہ، جس میں خدا ہے راضی شبیر اس میں راضی. اللہ اکبر،
جس میں خدا ہے راضی شبیر اس میں راضی، بولے لیے ہاتھوں پر لاشا علی اصغر کا، اللہ بولے لیے ہاتھوں پر لاشا علی اصغر کا، اور کوہرام ہوا برپا زینب نے جب کہا یہ، اللہ کوہرام ہوا برپا زینب نے جب کہا یہ، لاتے ہیں دیکھو سرور لاشا علی اصغر کا۔ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا آباد رہیں، شاد رہیں، انشاءاللہ آئندہ بھی آپ کے ساتھ ہیں، اور مولا کا ذکر کرنے کے لیے مولا آپ کو مزید توفیق عطا فرمائیں، آپ کی کلام میں مزید تاثیر عنایت ہو۔ انشاءاللہ میں وقتاً فوقتاً آپ سے مرتبط ہوں، انشاءاللہ جب موقع ملا میں آپ کو دعوت دیتا رہوں گا، اور امید کروں گا آپ بھی شرکت فرمانے میں انشاءاللہ خوش سلوبی سے ہماری ہمراہی کریں گے۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، آباد رہیں، شاد رہیں۔ جی چاہتا ہے کہ آپ کا لکھا ہوا کلام، آپ کے انداز کو مزید بیان کیا جائے، سنا جائے، نشر کیا جائے، قلت وقت ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دیتی، ورنہ ہماری طرف سے یقین جانیے ماشاءاللہ بہت اچھا کلام تھا۔ سلامت رہیے، آباد رہیے۔ 15 شوال جس طریقے سے آپ جانتے ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام کی شہادت کا دن ہمارے ہاں پاک و ہند کے اندر منایا جاتا ہے، تو اس اعتبار سے امام جعفر صادق علیہ السلام کے بارے میں یہ عرض کر رہا تھا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کی 182 یا 83 ہجری 17 ربیع الاول کو اس دنیا میں آمد ہوئی ہے، اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی ٹوٹل ظاہری عمر مبارک جو تھی 65 سال تھی۔ امام جعفر صادق علیہ السلام کی مدت امامت 34 سال تھی، 114 سے 148 ہجری تک یہ مدت امامت ہے امام علیہ السلام کی، اور معصوم علیہ السلام کی ٹوٹل عمر جو ہے وہ 65 سال بیان ہوئی۔ 15 شوال یا پھر 25 شوال، جسے عراق اور ایران کے اندر 25 شوال کو شہادت امام جعفر صادق علیہ السلام منائی جاتی ہے، ہمارے پاک و ہند کے اندر 15 شوال عظیم کو شہادت امام جعفر صادق علیہ السلام منائی جاتی ہے۔ لہٰذا امام کے قاتل کا نام منصور دوانیکی تھا، جس نے امام جعفر صادق علیہ السلام کے گھر میں آگ بھی پھینکوائی، جس کی وجہ سے گھر جل گیا تھا، اور بیویاں بہت زیادہ مضطرب ہوئیں اس آگ کے پھینکے جانے سے، گھر میں پورا گھر جل گیا تھا معصوم علیہ السلام کا، اور بھی معصومین علیہ السلام کے اس گھروں کے اندر آگ لگانا دشمنوں کا پرانا شیوا رہا ہے۔ منقبت خان فخر عباس علمدار صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد، مولا علی پاک مدد۔ سلامت رہیے۔ کربلائے مولا میں آپ کی خدمت میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ چاہوں گا ذکر اہل بیت علیہم السلام سے ہماری محفل میں نورانیت پیدا کیجیے، بسم اللہ۔ جی بسم اللہ۔ سب سے پہلے تو میں شکر گزار ہوں امام حسین ٹی وی 4 کی پوری ٹیم کا، خصوصاً آگاہ آپ کا، کیونکہ آپ کے توسل سے اس بڑے پلیٹ فارم سے میں ذکر آل محمد کرنے لگا رہا ہوں۔ ماشاءاللہ، سلامت رہیے۔ ایک کلام، کیونکہ یہ پروگرام ہے، یہ کربلا ہے، تو اس حساب سے ایک کلام جناب سید سہیل شاہ صاحب نے نظم کیا، آپ کی سماعتوں کو نظر کر رہا ہوں۔ ماشاءاللہ۔ وہ سقیفہ ہے یہ ہے کربلا، وہ سقیفہ ہے یہ ہے کربلا، تو ادھر کو جا یا ادھر کو آ، یہ تو فیصلہ ہے ضمیر کا، یہ تو فیصلہ ہے ضمیر کا، وہ یزید ہے وہ لعین ہے، یہ حسین ہے یہ حسین ہے، وہ یزید ہے وہ
لعین ہے، یہ حسین ہے، یہ حسین ہے، وہاں ہے خطا یہاں ہے عطا، تو ادھر کو جا یا ادھر کو آ، یہ تو فیصلہ ہے ضمیر کا، وہ سقیفہ ہے یہ ہے کربلا، وہاں جیتے جی بھی ہے خودکشی، یہاں بعد مرگ ہے زندگی، وہاں جیتے جی بھی ہے خودکشی، یہاں بعد مرگ ہے زندگی، وہاں ہے فنا یہاں ہے بقا، تو ادھر کو جا یا ادھر کو آ، یہ تو فیصلہ ہے ضمیر کا، تو ادھر کو جا یا ادھر کو آ، یہ تو فیصلہ ہے ضمیر کا، وہاں مکر ہے وہاں جبر ہے، یہاں شکر ہے یہاں صبر ہے، وہاں مکر ہے وہاں جبر ہے، یہاں شکر ہے یہاں صبر ہے، وہاں بت قدا یہاں میں قدا، تو ادھر کو جا یا ادھر کو آ، یہ تو فیصلہ ہے ضمیر کا، یہ تو فیصلہ ہے ضمیر کا، وہ سہیل بستی بے امان، یہاں رحمتوں کا ہے صاحبان، وہ سہیل بستی بے امان، یہاں رحمتوں کا ہے صاحبان، وہاں ہے سزا یہاں ہے جزا، وہاں ہے سزا یہاں ہے جزا، تو ادھر کو جا یا ادھر کو آ، یہ تو فیصلہ ہے ضمیر کا، وہ سقیفہ ہے یہ ہے کربلا، یہ ہے کربلا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، بہترین کلام، بہترین انداز، ماشاءاللہ۔ مولا آپ کو مزید
अहले बैत अलैहिस्सलाम के लिए ज़िक्र करने की सआदत नसीब फरमाएँ, सदा खुश रहें, आबाद रहें और हमेशा अहले बैत अलैहिस्सलाम का ज़िक्र करते रहें। यकीन जानिए वक्त की किल्लत इस बात की इजाज़त नहीं दे रही, वरना जी चाहता था मज़ीद भी आपसे कलाम सुने जाएँ। अब इसी सिलसिले को इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम्स आपको दावत देकर जारी व सारी रखेंगे और इंशाअल्लाह आप हमारे साथ होंगे। आपको मज़ीद दावत दूंगा और उम्मीद रखूंगा कि आप भी हमराही फरमाएंगे, शिरकत फरमाएंगे। हमारे सब शिरकत करने वाले दोस्तान जो शिरकत फरमाते हैं उनसे ये अर्ज़ है कि वो जब शिरकत फरमाएं तो और साथी जिन्हें वो जानते हैं कि वो अच्छा पढ़ सकते हैं। देखें हम आपसे तीसरे मुल्क में बैठे हुए, हम करबला में हैं यहाँ पर, और करबलाए मौला से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चैनल 4 के ज़रिए से आपकी खिदमत कर रहे हैं। दुनिया के अंदर बहुत सारे चैनल होंगे, लेकिन हमारे इस चैनल की खासियत ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इज़्ज़त अता फ़रमाई है कि हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के वसत में यानी बैनुल हरमैन में आप लोगों की खिदमत करते हैं बैठकर, और ये शरफ़ है और ये उनकी तरफ से इनायत है। मैं बहुत शुक्र अदा करता हूँ अल्लाह तबारक व तआला का और अहले बैत अलैहिस्सलाम का नियाज़मंद हूँ, एहसानमंद हूँ कि उन्होंने हमें ये बुज़ुर्गवारी अता फ़रमाई। ये मेरी बुज़ुर्गवारी नहीं है, उनकी तरफ से बुज़ुर्गवारी है। यकीनन ये बहुत बड़ा मकाम है कि करबला में आ जाना और अहले बैत अलैहिस्सलाम की तरफ मोमिनीन को माइल करना और ज़ाकिरीन का ज़िक्र सुनना। वैसे तो है ही करबला ज़िक्र का मरकज़ और आप लोग हर जगह हो, जहाँ पे भी हो ज़िक्र करते हैं, लेकिन हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चैनल 4 के ज़रिए से आपको मुखातिब करते हैं ताकि आप शिरकत फरमाएं। वो दोस्तान जो शरीक हो चुके हैं, तरीक़ेकार जान चुके हैं शिरकत फरमाने का, आप सब से यही अर्ज़ है कि जिन्हें आप जानते हैं कि वो अच्छा पढ़ सकते हैं, आपको तरीक़ा राब्ता नंबर पता है, उसके ज़रिए से आप मुअर्रफ़ी कीजिए ताकि आप लोग आसान अंदाज में ज़िक्र कर सकें। और ये याद रखिए ये चैनल का ऊपर नंबर लिखा हुआ आता रहता है। अगर आप दरमियान में सलाम करना चाहें या अपनी दुआ के लिए कहना चाहें तो वो भी आप कह सकते हैं। खुदावंद मुताला पर रहमत बरकत नाजिल फरमाए, इस शर बला से, ये कोरोना की बीमारी से महफूज रहें। मौला आपको लंबी उम्र अता फ़रमाए। मोहब्बत अहले बैत अलैहिस्सलाम है ही ज़िंदगी, जल्द करबलाए मौला आना नसीब हो और यहाँ पर आकर ज़री पकड़ के दुआ ना भूलिएगा, कहिएगा अल्लाहुम्मा अज्जिल वली कल फ़रज।